बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने एक मरतबा फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मुज़ाकरात की दावत दी है। शहबाज शरीफ ने कहा है कि मुज़ाकरात जायज़ मुतालबात पर किए जाएंगे, मुज़ाकरात की आड़ में किसी ब्लैकमेलिंग को कबूल नहीं किया जाएगा। तो ये बात उन्होंने इस तनाजुर में की है कि 2 दिन पहले जो इस्लामाबाद तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान ने जो एक नेशनल एक कौमी कॉन्फ्रेंस की थी, तो उसमें भी जो है ना सारे अपोजिशन रहनुमाओं की तरफ से यही कहा गया था कि मुज़ाकरात होनी चाहिए। ये जो मुल्क के अंदर एक पोलराइजेशन है तो इसका ख़ात्मा होना चाहिए। तो उसके तनाजुर में ये बात की गई है। लेकिन दूसरी तरफ कई दिनों के बाद एक मरतबा फिर इमरान खान साहब ने जो है अपने ट्विटर हैंडल से एक तफसीली बयान जो है ना वो जारी किया है, जिसमें उन्होंने जो तोशाखाना 2 केस में जो उनको सज़ाएँ दी गई है उसकी मज़म्मत की है, उसको जो है ना तस्लीम करने से इनकार किया है। और आखिर में सुहेल आफरीदी जो वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा है, उसको एक मरतबा फिर जो है ना ये हिदायत की है कि वो स्ट्रीट मूवमेंट की तैयारी करें और हकीकी आज़ादी के लिए जदोजहद करें। आज इस पर तफसील से गुफ्तगू करेंगे, लेकिन मौजू की तरफ आने से पहले अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी के अभी आप जाएं, चैनल सब्सक्राइब करें। बिल का आइकन जब आप दबाएंगे तो जो ही हम नया वीडियो अपलोड करेंगे आपकी टाइम लाइन पर सीधा आएगा। तो नाजरीन, वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियाँ शहबाज शरीफ ने आज वफाकी काबीना के इजलास में एक मरतबा फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मुज़ाकरात की दावत दी है। वज़ीर आज़म ने एक मुख्तसरन जो है ना इस पर बात की है। उन्होंने कहा है कि मुज़ाकरात जो है वो जायज़ मुतालबात पर ही हो सकते हैं, यानी ऐसा नहीं होगा कि मुज़ाकरात की आड़ में ब्लैकमेलिंग की जाए। तो वज़ीर आज़म ने ये भी कहा कि हुकूमत सियासी हम आहंगी के लिए तमाम जमातों से मुज़ाकरात की उसूली मौक़िफ़ पर कायम है। ज़ाती तौर पर तमाम सियासी जमातों को मुतअद्दिद बार मुज़ाकरात की पेशकश कर चुका हूँ। मुज़ाकरात की आड़ में अमन व अमान ख़राब करने की कोई कोशिश कामयाब नहीं होने देंगे। तो ये जो वज़ीर आज़म साहब की तरफ से ये जो एक ऑफ़र आई है, तो इसका तनाजुर कुछ यूँ है कि 2 दिन पहले इस्लामाबाद में तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान की जानिब से एक कौमी कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया था, जिसमें मुल्क की तमाम सियासी जमातों को दावत दी गई थी। तो उस कॉन्फ्रेंस के अंदर जो है जो सियासी रहनुमा हैं उन्होंने इसी बात पे ज़ोर दिया कि ये जो मुल्क के अंदर एक पोलराइजेशन है, एक जो है ना कशीदगी की सूरत हाल है, इसका ख़ात्मा होना चाहिए, डायलॉग होना चाहिए, मुज़ाकरात होने चाहिए। इमरान खान साहब के साथ मुलाकात की पाबंदी है तो उसकी इजाज़त देनी चाहिए। इमरान खान साहब के साथ अगर ये सियासी रहनुमा मिलेंगे तो तब जो है ना मुज़ाकरात आगे चल सकेंगे, उससे बात हो सकेगी। लेकिन अगर ऐसी सूरत हाल हो कि जो है ना उसको अपनी फैमिली के साथ भी मुलाकात की इजाज़त नहीं है, तो ये किसी सूरत में भी जो है ना ये आइन की भी खिलाफ वर्जी है, कानून की भी खिलाफ वर्जी है, और ये जो एक उसूल है, मतलब ज़िंदगी की उसूल है, उसकी भी ये नफ़ी करती है। महमूद खान चिकज़ई जो है वो तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के सरबराह भी हैं। तो उन्होंने ये कहा था कि सियासी जमातों के माबैन मफ़ाहमत जो है ना वो होनी चाहिए, इख्तिलाफ़ात का ख़ात्मा होना चाहिए। उन्होंने ये भी कहा था कि मुज़ाकरात जो है वो उससे सब कुछ मुमकिन है। अगर सियासी जमातें सियासत करती है तो मुज़ाकरात का दरवाज़ा जो है ना कभी भी बंद नहीं करती। तो उन्होंने इस बात पे भी जो है बड़े नाराज़गी का इजहार किया था कि इमरान खान से बातचीत करने के लिए कोई जो है ना वो उससे मुलाकात की इजाज़त नहीं है। तो अगर ऐसे हालात हों तो कैसे मतलब वो उससे बात हो सकती है, कैसे मुज़ाकरात जो है उसका दरवाज़ा खुल सकता है। उन्होंने कहा कि एक तरफ तो सज़ाएँ दी जा रही है, जैसे कि तोशाखाना 2 केस में इमरान खान साहब और उसकी अहलिया बुशरा बीबी को जो सज़ाई दी गई थी, तो उसी तरफ उसका इशारा था। लेकिन दूसरी तरफ जो कैदियों का एक बुनियादी हक़ है कि वो कोई भी कैदी जो है उसको इजाज़त होती है कि वो अपने वकलात से मिलें, अपने फैमिली मेम्बरान जो हैं उनसे मिलें, तो उसकी जो है ना उसकी इजाज़त नहीं दी जा रही है। तो उन्होंने फिर मौलाना फजल रहमान साहब, नवाज़ शरीफ और जमात इस्लामी पे ज़ोर दिया था कि वो आपस में बैठें और ये जो एक कशीदगी का माहौल है मुल्क के अंदर, इसका ख़ात्मा करना चाहिए, मुज़ाकरात की तरफ जाना चाहिए। उन्होंने ये भी कहा था कि जो 8 फरवरी के में जो इंतखाबात हुए थे, तो जिसका मैंडेट बनता है उनका मैंडेट तस्लीम करना चाहिए। अच्छा, जिस दिन ये कौमी कॉन्फ्रेंस हो रही थी तो उसी दिन इमरान खान साहब के ट्विटर हैंडल से एक तफसीली बयान जो है वो जारी किया गया।
یہ جو بیان عمران خان صاحب کا آیا ہے یہ تقریباً 4 دسمبر کے بعد آیا ہے۔ 4 دسمبر کو انہوں نے جو ایک تفصیلی ٹویٹ کی تھی جس پہ کافی جو ہے نا ملک کے اندر ایک بڑا ریئیکشن آیا تھا، خاص کر وہ جو فوج کے سربراہ ہے جنرل عاصم منیر کے حوالے سے انہوں نے جو ہے ایک بات کی تھی۔ تو اس کے بعد پھر جو ہے نا DGISPR کی طرف سے ایک پریس کانفرنس کی گئی تھی راولپنڈی میں، اور انہوں نے عمران خان صاحب کو قومی سلامتی کے لیے خطرہ قرار دیا تھا۔ تو اس کے بعد پھر جو تقریباً یہ 12-13 دن تک عمران خان صاحب کا ٹویٹر ہینڈل بالکل خاموش رہا، لیکن جس دن یہ جو تحریک تحفظ آئینی پاکستان کی کانفرنس ہو رہی تھی اسی دن عمران خان صاحب کا ایک بیان جو ہے نا یعنی 20 دسمبر کو وہ ان کے ٹویٹر ہینڈل سے جاری کیا گیا، اور یہ بھی جو ہے نا اس کا تناظر بھی کچھ یہ ہے کہ اس سے تقریباً 2-3 دن پہلے جو توشہ خانہ 2 کیس میں عمران خان صاحب اور بشرا بی بی کو جو 17 سال قید کی سزا سنائی گئی تھی، ان کو جرمانہ بھی کیا گیا تھا، تو اس ٹویٹ میں اس کا بھی جو ہے نا تذکرہ ہے، اور ساتھ میں کچھ اور بھی جو PTI کے رہنما ہیں ان کو ہدایت دی گئی ہے۔ تو عمران خان صاحب نے اس بیان میں جو توشہ خانہ میں ان کو اور ان کی اہلیہ کو سزائیں ہوئی ہے اس پر کڑی تنقید کی ہے، اور ایک مرتبہ پھر اس نے یہ بات دہرائی ہے کہ یہ جو قانون ہے یہ اپنے طور پر نہیں چل رہا بلکہ کوئی اس کو چلا رہا ہے، فیلڈ مارشل کا قانون ہے، یہ پھر سے جو ہے نا اس کا نام لیا گیا ہے کہ وہی جو ہے نا وہ جو کہا جاتا ہے وہی فیصلے آتے ہیں عدالتوں سے۔ انہوں نے کہا کہ مجھے اور میری اہلیہ کو مسلسل قید تنہائی میں رکھا جا رہا ہے، اور ملاقات پر بھی پابندی ہے، ہمیں کسی سے ملاقات کی اجازت نہیں دی جا رہی ہے۔ عمران خان صاحب نے یہ بھی کہا ہے کہ ہمیں TV دیکھنے پر بھی پابندی ہے، اور کتابیں بھی ہمیں جو ہے نا اس پر بھی پابندی لگائی گئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ان کی اہلیہ بشرا بی بی جو کہ عمران خان صاحب کے بقول گھریلو خاتون ہے، غیر سیاسی ہے، ان پر بھی ملاقات پر پابندی ہے، ان کو بھی TV دیکھنے کی اجازت نہیں ہے۔ آخر میں عمران خان صاحب نے ایک مرتبہ پھر خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی کو یہ ہدایت دی ہے کہ وہ اسٹریٹ موومنٹ کی تیاری پکڑیں اور پوری قوم کو اپنے حقوق کے لیے اٹھنا ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ جدوجہد عبادت ہے، اور میں پاکستان کی حقیقی آزادی کی جدوجہد کے لیے شہادت کے لیے بھی تیار ہوں۔ تو یہ جو ہے نا پہلی مرتبہ انہوں نے ایسا شہادت کا لفظ جو ہے وہ استعمال کیا ہے۔ ایسے میں جو ہے نا مطلب اکثر تجزیہ نگار یہ کہتے ہیں کہ جب تک عمران خان صاحب کی یہ بیانات بند نہیں ہوتے یا وہ اپنے بیانات میں جو ہے نا کچھ نرمی نہیں لاتے تو اس وقت تک جو ہے ان کی رہائی کے جو چانسز ہے اس کا کوئی امکان نہیں ہے، بلکہ مزید جو ہے نا ہو سکتا ہے کہ سختیاں ہوں، آنے والے دنوں میں مزید ان کے کیسز میں اور ان کو سزائیں ہوں۔ لیکن یہ یہاں پہ گراؤنڈ پہ جب ہم دیکھتے ہیں تو جو PTI کی لیڈرشپ ہے عمران خان صاحب کے علاوہ باقی جو جیلوں سے باہر ہے، تو وہ ایک تو ان کے درمیان جو ہے نا اختلافات بھی ہیں۔ سلمان اکرم راجہ، پھر جو بیرسٹر گوہر ہے، اور پھر وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی اور عمران خان صاحب کی جو بہنیں ہیں، ان کے بیچ میں جو ہے نا وہ اس طرح کی کوارڈینیشن جو ہے نا نظر نہیں آتی۔ تو ابھی تک یہ کسی موومنٹ پہ جو ہے یا کسی ایسی تحریک پہ متفق نہیں ہو سکے ہیں۔ PTI کے اندر جو ہے نا کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ جس طرح 1.5 سال تک علی امین گڈا پور کی سربراہی میں اسلام آباد پہ جو ہے نا کئی مرتبہ یرغال کرنے کی کوشش کی گئی، اس میں لوگ بھی مارے گئے، تو اس سے کچھ نہیں ہوا، تو یہ جو مطلب اس طرح اسٹریٹ پاور سے یا جو احتجاجوں سے جو ہے نا وہ عمران خان صاحب جو ہے نا ان کی آزادی ممکن نہیں ہے جب تک جو ہے نا وہ کوئی اور طریقہ نہیں ڈھونڈا جاتا، کوئی مطلب مذاکرات نہیں ہوتے، باقی جو سیاسی جماعتیں ہیں وہ لوپ میں نہیں لیے جاتے۔ لیکن خود عمران خان صاحب جو ہے وہ ایسا مطلب کوئی کمپرومائز کی موڈ میں نہیں ہے۔ تو ایسے میں ایسا لگتا ہے کہ جو یہ ابھی کانفرنس ہوئی تھی اس سے ایسے ایک مطلب ایک ٹیمپو بنانے کی کوشش کی گئی کہ ہو سکتا ہے کچھ ڈائلاگ کی بات بن جائے، لیکن اگر عمران خان صاحب کے اس طرح ٹویٹ آتے ہیں، وہاں سے بیانات جاری ہوتے ہیں، اس میں فوج کے سربراہ کا نام لیا جاتا ہے، تو پھر جو ہے نا وہ جو کوششیں ہیں اس کا کامیاب ہونا جو ہے نا وہ اس کے امکانات بہت کم نظر آتے ہیں۔ بہت شکریہ۔